मेरी प्यारी बहनों, क्या आपने कभी गौर किया है कि रात के उस पुरसुकून लम्हे में जब सारी दुनिया ख्वाबे खरगोश में होती है, कुछ लोग अपनी किस्मत संवार रहे होते हैं और कुछ नादान ऐसे भी होते हैं जो अपनी बर्बादी के सामान खुद तैयार कर रहे होते हैं। ये वो वक्त होता है जब रहमतों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जब ज़मीन पर अल्लाह की खास रहमतें नाजिल हो रही होती हैं, जब हर दुआ कबूल हो रही होती है, जब हर नेकी का बदला बढ़ा कर दिया जा रहा होता है। लेकिन ज़रा ठहरो, अगर इस मुकद्दस घड़ी में कोई ऐसा काम कर बैठे जो अल्लाह की नाराज़गी का सबब बने, जो अर्श के फरिश्तों को रुला दे, तो फिर क्या होगा? मेरी बहनों, ये कोई आम वक्त नहीं, ये वो वक्त है जब फैसला होता है कि कौन वक्त वाला है और कौन बदनसीब। तुम्हें मालूम भी नहीं और तुम्हारे आमाल फैसला कर रहे हैं कि तुम रहमतों में लिपटी हुई हो या गुनाहों में डूब रही हो। अगर तुम्हें मालूम हो जाए कि उस वक्त होने वाले एक अमल से तुम्हारी दुनिया और आखिरत दोनों बदल सकती है, तो शायद तुम्हारे रोंगटे खड़े हो जाएं। लेकिन अफसोस, बहुत सी बहनें ये सब जानने के बावजूद एक ऐसी गलती कर बैठती हैं जो उनकी किस्मत को अंधेरों में धकेल सकती है। वो गलती क्या है? वो अमल कौन सा है जिससे तुम्हारी जिंदगी पर अजाब आ सकता है? इंतजार करो, आगे जानने के बाद तुम्हारे दिल की धड़कनें तेज हो जाएंगी, तुम्हारी रूह कांप उठेगी। मेरी प्यारी बहनों, जरा सोचो, जब आसमान से फरिश्ते नाजिल हो रहे होते हैं, जब अल्लाह की रहमतें जमीन पर उतर रही होती हैं, जब जन्नत के दरवाजे खोले जा रहे हों और जहन्नुम की आग तेज की जा रही हो, ऐसे में अगर कोई तहज्जुद के वक्त मिलाप करके यानी हमबिस्तरी करके अपनी किस्मत पर खुद मोहर लगा दे, तो फिर क्या होगा? क्या तुम्हें मालूम है कि ऐसे लोगों के घरों में नूसत दाखिल हो जाती है? उनकी जिंदगी में बेबरकती, बेचैनी और दुखों का ऐसा सिलसिला शुरू हो जाता है जिसे वो कभी समझ ही नहीं पाते। उनकी दुआएं कबूल नहीं होती, उनके चेहरों की रौनक खत्म हो जाती है, उनके घरों में सुकून खत्म हो जाता है, उनके रिस्क में तंगी आ जाती है। और सबसे खौफनाक बात यह है कि जब ये लोग अल्लाह की रहमतों के खिलाफ जाकर हम बिस्तरी करते हैं, तो शैतान खुद इनके करीब आकर इनके बिस्तर पर मौजूद होता है, इनके दरमियान बैठकर अपनी नूसत डाल देता है। वो एक लम्हा जो अल्लाह के करीब ले जा सकता था, वही लम्हा उन्हें शैतान के कब्जे में दे देता है। मेरी प्यारी बहनों, क्या तुम अपनी किस्मत में ऐसी हलाकत लिखवाना चाहती हो? क्या तुम चाहती हो कि तुम्हारे सजदे कबूल ना हो? अगर नहीं, तो आज का बयान मुकम्मल तवज्जो से सुनो। मेरी बहनों, अल्लाह फरमाता है कि मैं रात के आखिरी पहर में अपने बंदों की तरफ मुतवज्जो हो जाता हूँ। जो मुझसे मांगता है मैं उसे दे देता हूँ, जो मगफिरत तलब करता है उसे माफ़ कर देता हूँ, जो मुझसे करीब होने की कोशिश करता है मैं उसे अपनी रहमत में लपेट लेता हूँ। लेकिन अफसोस, कुछ लोग उस लम्हे की कद्र नहीं करते। वो वक्त जब फरिश्ते अल्लाह के नेक बंदों के लिए दुआएं कर रहे होते हैं, जब जन्नत के दरवाजे खोले जा रहे होते हैं, जब अल्लाह की खास रहमतें नाजिल हो रही होती हैं, तब ये गाफिल अपनी नफसानी ख्वाहिशात में मुब्तला होकर इन बरकतों से महरूम हो जाते हैं। मेरे करीम नबी ने फरमाया, जब इंसान अपने बिस्तर पर जाता है और अल्लाह का जिक्र किए बगैर सो जाता है, तो शैतान उस पर अपना तसल्लुत जमा लेता है, और जब वो नापाकी में रात गुजारता है तो रहमत के फरिश्ते उससे दूर हो जाते हैं। सोचो, अगर कोई तहज्जुद के वक्त हम बिस्तरी करके खुद को उस लम्हे की रहमतों से दूर कर ले, तो उसकी जिंदगी में कैसी नूसत आएगी। मेरे करीम नबी ने फरमाया कि जिस घर में नापाकी होती है वहाँ रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होते, और जो रात नापाकी में गुजारता है उसकी रात शैतान के साए में गुजरती है। क्या तुम्हें एहसास है कि तुम्हारी एक गलती तुम्हें कहाँ ले जा सकती है? जो वक्त अल्लाह के करीब होने का था, वो अगर गुनाह में गुजर जाए तो इंसान की किस्मत में बेबरकती, बेसुकूनी और दुखों का तूफान आ सकता है। वो सुकून जो अल्लाह के जिक्र में था वो छिन सकता है, वो नूर जो इबादत से चेहरे पर आता है वो मिट सकता है, वो रिस्क जो बढ़ना चाहिए था वो रुक भी सकता है। अफसोस उन पर जो अल्लाह की खास रहमतों को छोड़कर अपनी दुनिया और आखिरत बर्बाद कर लेते हैं। प्यारी बहनों, सबसे पहले मैं तुम्हें तहज्जुद की फजीलत बताती हूँ। जब तुम्हें इसकी हकीकत और अजमत का अंदाज़ा हो जाएगा तो तुम्हें समझ आएगा कि ये वक्त कितना कीमती है और उस वक्त की बरकतें किस तरह जिंदगी बदलती हैं। ये वो वक्त है जब अल्लाह अपने खास बंदों को नवाजता है, जब ज़मीन पर अल्लाह की रहमतों का नुज़ूल होता है, जब हर दुआ रद्द नहीं जाती बल्कि रहमत के दरवाजे खुल जाते हैं। मेरे करीम नबी ने फरमाया कि तहज्जुद गुजारों के चेहरों पर ऐसा नूर होता है, ऐसी चमक और रोशनी होती है जो दुनिया की किसी कमाल में नहीं, क्योंकि वो अल्लाह के करीब होते हैं और अल्लाह उन्हें अपनी खास मोहब्बत में जगह दे देता है।
तहज्जुद वो इबादत है जो अल्लाह के महबूब बंदे करते हैं, अंबिया, औलिया और वो लोग जो चाहते हैं कि उनकी दुआएं किसी रुकावट के बगैर कबूल हो जाएं। जरा सोचो, अगर तुम्हें कोई कहे कि दुनिया की सबसे कीमती दौलत एक ऐसी घड़ी है तकसीम हो रही है जहां जो जाग रहा होगा उसे वो दौलत दे दी जाएगी और जो सो रहा होगा वो हमेशा के लिए खाली हाथ रह जाएगा, तो तुम क्या करोगी? क्या तुम नींद को तरजीह दोगी या उस दौलत के हसूल के लिए जागोगी? यही तहज्जुद का वक्त है, वो घड़ी जब अल्लाह आसमाने दुनिया पर नुज़ूल फरमाता है और पुकारता है कोई जो मुझसे मांगे और मैं उसे अता कर दूं? है कोई जो मुझसे मगफिरत तलब करे, मैं उसे बख्श दूं? सोचो, ये कोई आम घड़ी नहीं बल्कि ये वो वक्त है जब तुम्हारे मुकद्दर के दरवाजे खुल सकते हैं, जब तुम्हारे गुनाह मिट सकते हैं, जब तुम्हारी दुनिया और आखिरत दोनों संवर सकते हैं। मगर अफसोस, वो लम्हा जब तुम्हें अल्लाह से कुछ मांगना था, वही लम्हा अगर तुमने नादानी में किसी और चीज में जाया कर दिया, तो क्या तुम्हारी किस्मत में वो रहमत बाकी रहेगी? ये वो वक्त है जब नींद और इबादत के दरमियान फैसला होता है, जब दुनिया और आखिरत में से किसी एक को चुनने का मौका मिलता है। कामयाब वही होते हैं जो नींद को छोड़कर अपने नसीब को संवारने के लिए जागते हैं, लेकिन जो लोग इस लम्हे को गफलत में गुजार देते हैं वो अपने हाथों से अपनी खुशियां मिटा देते हैं। क्या तुम सोच सकती हो कि कोई जन्नत का दरवाजा खुला देखकर भी पीठ फेर ले? क्या कोई रोशनी के समंदर के सामने खड़े होकर भी अंधेरे में जाना पसंद करे? अगर नहीं, तो फिर तुम्हें मालूम होना चाहिए कि तहज्जुद का वक्त वही रोशनी है जो तुम्हें दुनिया और आखिरत दोनों में बुलंद कर सकता है। लेकिन अगर कोई उस वक्त में ऐसी गलती कर बैठे जो उसे रहमत से निकालकर शैतान के करीब कर दे, तो उसका क्या अंजाम होगा? आगे जो बात मैं बताने जा रही हूँ वो तुम्हें झंझोड़ देगी। प्यारी बहनों और मेरे भाइयों, आज के दौर में सब कुछ बदल चुका है। दुनिया तेजी से तरक्की कर रही है, मगर अफसोस, हमने तरक्की के नाम पर वो सब कुछ खो दिया जो हमें अल्लाह के करीब ले जाता था। आज हमारे घरों में बेसुकूनी क्यों है? हमारे दिलों से बरकत क्यों खत्म हो चुकी है? हमारे चेहरों से नूर क्यों मिट चुका है? हम सारी दुनिया के पीछे क्यों भाग रहे हैं? दुनिया पीछे क्यों नहीं भाग रही? मगर जो चीज हमें असल कामयाबी दे सकती है उसे अपनी जिंदगी से निकाल चुके हैं। आज मर्द दौलत के पीछे भाग रहा है, औरतें हुस्न और ज़ीबाइश में गुम हो चुकी हैं, बच्चे सोशल मीडिया की दुनिया में खो चुके हैं और हमारे घरों में इबादत की रोशनी बुझ चुकी है। क्या हमने कभी गौर किया है कि ये सब कुछ क्यों हो रहा है? क्यों हमारी नस्लें बेराहे रवि का शिकार हो रही हैं? क्यों हमारे घर बेसुकूनी के घर बन चुके हैं? क्यों? क्योंकि हमने रातों को जागना छोड़ दिया है, हमने तहज्जुद पढ़नी छोड़ दी है। ये वो वक्त था जब हमारे नेक लोग रातों को जागकर अपने नसीब बदलते थे, मगर आज हम रातों को फजूल कामों में गुजार कर अपनी जिंदगी तबाह कर रहे हैं। वो मर्द जो कभी तहज्जुद में अल्लाह के सामने गिरकर अपनी नस्लों की बेहतरी मांगते थे, आज कारोबार, सियासत और दुनियावी फायदों के लिए जाग रहे हैं, मगर अल्लाह के दर पर झुकने का वक्त नहीं निकालते। वो औरतें जो रातों को अल्लाह के हजूर आंसू बहाकर अपने बच्चों के नसीब संवारती थीं, उनके मुस्तकबिल की फिक्रें करती थीं, वो आज सोशल मीडिया पर अपना वक्त जाया कर रही हैं। उन घरों में कभी फरिश्ते बरकतें लेकर आते थे, आज वहाँ बेबरकती है, झगड़े हैं, बेसुकूनी, बीमारी और परेशानियां बसेरा कर चुकी हैं। क्योंकि वो तहज्जुद जो अल्लाह से कुर्बत का रास्ता थी, वो तहज्जुद जो हमें शैतान के वार से बचाती थी, वो तहज्जुद जो हमारे रिस्क में बरकत डालती थी, उसे हमने अपनी जिंदगी से निकाल दिया है। सोचो, जब दुनिया के फैसले रात के आखिरी पहर में किए जा रहे हों, जब फरिश्ते उन लोगों के लिए दुआएं कर रहे हों जो अल्लाह के हजूर झुके हुए हों, तो जो लोग उस वक्त गफलत में सो रहे होते हैं या ऐसे कामों में मशगूल हों जो अल्लाह की नाराजगी का सबब बने, तो इनका क्या अंजाम होगा? जो लोग चाहते हैं कि उनके घरों में सुकून हो, उनके बच्चों की किस्मत अच्छी हो, उनके दिल में नूर हो, उनके रिस्क में बरकत हो, उनके फैसले सही हों, उन्हें चाहिए कि वो अपनी रातों को जागकर अल्लाह के लिए गुजारें। याद रखो, जो रात अल्लाह के लिए जागेगा, दुनिया उसके लिए रोशन हो जाएगी, और जो अपनी रातों को गफलत में गुजार देगा, उसकी जिंदगी में अंधेरे के सिवा कुछ बाकी नहीं बचेगा। ये दुनिया फानी है, दौलत, हुस्न, शोहरत सब खत्म हो जाएगा, मगर जो तुमने अल्लाह के लिए किया वो हमेशा बाकी रहेगा। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी नस्लें भी संवर जाएं, तुम्हारे घर जन्नत का नमूना बन जाएं, तो फिर खुदारा तहज्जुद को अपना मामूल बना लो। अगर तुमने तहज्जुद को अपना मामूल ना बनाया तो तुम दुनिया में भी तबाह हो जाओगे, आखिरत में भी बर्बाद हो जाओगे। मेरी प्यारी बहनों, सबसे पहले मैं आप लोगों को एक जिंदगी बदल देने वाली कहानी सुनाती हूँ। उसके बाद बताऊंगी कि तहज्जुद के वक्त हम बिस्तरी करने से क्या होता है। ये कहानी ऐसी है जिसे सुनकर आपका दिल दहल जाएगा, जो आपको सोचने पर मजबूर कर देगी
کہ گناہ کا انجام کتنا بھیانک ہو سکتا ہے۔ یہ کہانی ایک ایسی عورت کی ہے جس نے اپنی زندگی نافرمانی میں گزاری، جس کے دن گناہوں میں ڈوبے اور جس کی راتیں اللہ کی رحمت سے محروم رہیں، مگر جب اس پر اللہ کا قہر نازل ہوا تو زمین اور آسمان سب کانپ اٹھے۔ رات کی تاریکی ہر طرف چھائی ہوئی تھی، گلیاں سنسان تھیں، شہر نیند میں ڈوبا ہوا تھا۔ ہر ایک بچہ، ہر بوڑھا، ہر جوان نیند کے مزے لے رہا تھا، مگر ایک عورت جاگ رہی تھی۔ وہ عورت جو ہر رات بے حیائی کے اندھیروں میں قدم رکھتی، جس کے لیے یہ سب ایک عام سی بات بن چکی تھی، جیسے کسی کا خوف ہی نہ ہو، نہ دنیا کا نہ آخرت کا۔ وہ دنیاوی لذتوں میں کھو چکی تھی۔ ہر رات اس کے قدم ایک نئے گناہ کی طرف بڑھتے اور ہر بار وہ اپنے رب کی نافرمانی میں مزید آگے بڑھ جاتی۔ اس کے لیے دنیا کی دولت، عیش و عشرت، شہرت اور خواہشات سب کچھ تھیں، مگر وہ ایک بات نہیں جانتی تھی، اللہ کے عذاب کا وقت قریب تھا۔ اور پھر ایک رات جب وہ اپنے معمول کے مطابق گناہ میں مصروف تھی، اسی لمحے زمین لرزنے لگی، اس کا جسم کانپ اٹھا، اچانک اندھیرا چھا گیا، ہوا خوفناک ہو گئی، ایسا لگا جیسے آسمان سے کوئی قہر برسنے والا ہو۔ وہ اپنی جگہ ساقط کھڑی ہو گئی، مگر جو ہونا تھا وہ ہو چکا تھا۔ اچانک اس کے جسم پر آگ کے شعلے لپٹنے لگے، وہ چیخی، وہ چلائی، مگر کوئی اسے بچانے والا نہیں تھا۔ وہ زمین پر گر کر تڑپ رہی تھی، لیکن کوئی اس کے قریب نہیں آیا۔ وہ چیخ رہی تھی، اللہ کو پکار رہی تھی، مگر اب دیر ہو چکی تھی۔ اس کا جسم گوشت کے ٹکڑوں میں بدل چکا تھا، اس کی کھال پگھل رہی تھی، اس کے ہونٹوں سے خون بہہ رہا تھا، اس کی آنکھوں میں خوف، نفرت اور بے بسی تھی، لیکن اب کوئی دعا، کوئی چیخ، کوئی پکار قبول نہیں ہو رہی تھی۔ یہ وہی عورت تھی جو دنیا کی نظروں میں وہ خوبصورت تھی، لیکن اللہ کی نظر میں وہ بہت خراب تھی۔ جو لوگ اس کے حسن پر فدا تھے، آج اس کی لاش دیکھ کر سب ڈر گئے تھے، مگر اس کے انجام سے کسی نے سبق نہیں سیکھا۔ پھر وہ رات آئی جس نے ساری حقیقت بے نقاب کر دی، وہی رات جو ہم معراج کی رات کے نام سے جانتے ہیں۔ میرے کریم نبی کو جب آسمانوں کی سیر کرائی گئی تو انہوں نے جو منظر دیکھا وہ انسانی عقل کو ہلا کر رکھ دینے کے لیے کافی تھا۔ میرے کریم نبی نے زمین اور آسمان کے درمیان ایک ایسی عورت کو دیکھا جس کا جسم آگ میں جل رہا تھا اور جو چیخ رہی تھی، جو تڑپ رہی تھی، اس کی زبان کو انگاروں سے جلایا جا رہا تھا، اس کا گوشت نوچا جا رہا تھا، اس کی چیخوں سے آسمان لرز رہا تھا، مگر عذاب رکنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ میرے کریم نبی نے جبرائیل سے پوچھا، اے جبرائیل، یہ کون ہے؟ جواب ملا، یہ وہ عورت ہے جو دنیا میں بے حیائی اور گناہ میں مبتلا رہی، جو راتوں کو اللہ کی بجائے شیطان کی غلامی میں گزارتی رہی، جس نے اپنی زندگی میں کبھی توبہ نہ کی، جو عیش و عشرت میں اتنی ڈوبی رہی کہ اسے یہ بھی یاد نہ رہا کہ ایک دن اللہ کے سامنے بھی پیش ہونا ہے۔ یہی تھا اس عورت کا انجام، وہ جو دنیا میں سب کچھ پا چکی تھی، آج نہ اس کا حسن کسی کام آیا، نہ اس کی دولت فائدہ دی، نہ اس کی طاقت، نہ اس کے تعلقات۔ جو اپنی مرضی کی مالک تھی، آج عذاب کی قید میں تھی، آج عذاب میں جکڑی ہوئی تھی، لیکن اس کی سننے والا کوئی نہیں تھا۔ میری پیاری بہنوں، یہ کہانی صرف کہانی نہیں، یہ حقیقت ہے۔ یہ اس انجام کی جھلک ہے جو ہر اس شخص کی قسمت بن سکتی ہے جو اللہ کی یاد سے غافل ہو جائے، جو گناہوں کو معمولی سمجھنے لگے۔ اگر تم سوچتی ہو کہ ابھی وقت ہے تو جان لو کہ موت کسی بھی لمحے دروازہ کھٹکھٹا سکتی ہے۔ اب یہ فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے، یا تو تم اللہ کے حضور جھک جاؤ یا اپنی دنیا اور آخرت سنوار لو، ورنہ دنیا میں ہی ڈوب جاؤ اور اپنی دنیا اور آخرت دونوں برباد کر لو۔ میری بہنوں، اب بات کرتے ہیں تہجد کے وقت بستر چھوڑنے کے نتیجے کے بارے میں۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جب زمین پر اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں، جب فرشتے ہر اس بندے کے لیے دعا کرتے ہیں جو اللہ کے حضور سجدے میں گر کر روتا ہے، جب جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، جب نیک کاموں کی قدر بڑھا دی جاتی ہے، جب اللہ خود بندے کو پکار رہا ہوتا ہے، کہتا ہے کون ہے جو مجھ سے مانگے اور میں اسے دے دوں۔ وہ لمحہ ہوتا ہے جب انسان اللہ کے حضور آنسو بہا دے تو اس کے گناہ ایسے دھل جاتے ہیں جیسے ابھی ابھی ماں کے پیٹ سے نکلا ہو۔ مگر افسوس، کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو اس قیمتی وقت کو ضائع کر دیتے ہیں، جو اللہ کی پکار کی بجائے اپنی خواہشات کی غلامی میں گرفتار ہو جاتے ہیں، جو اس وقت کو عبادت میں گزارنے کی بجائے بستر پر ضائع کر دیتے ہیں۔ کیا تم نے کبھی سوچا ہے کہ جو لمحہ اللہ کی خاص برکتوں کے لیے تھا، اگر وہ گناہ میں گزر جائے
تو اس کا انجام کتنا بھیانک ہوگا۔ وہ وقت جب رزق میں برکت لکھی جا رہی ہوتی ہے، اگر کسی نے اسے ناپاکی میں گزار دیا تو کیا اس کے نصیب میں برکت باقی رہے گی؟ وہ وقت جب فرشتے نیک بندوں کی گھروں میں آ کر رحمتیں بکھیر رہے ہوتے ہیں، اگر اس وقت کوئی ناپاکی میں پڑ جائے تو کیا وہ رحمت اس کے گھر میں داخل ہو سکے گی؟ میرے کریم نبی نے فرمایا، جو بندہ رات کو ناپاک ہو کر سوتا ہے اس کی قریب رحمت کے فرشتے نہیں آتے اور وہ شیطان کے قریب ہو جاتا ہے، اور جو بندہ تہجد کے وقت ہم بستری کرتا ہے وہ اپنی قسمت سے وہ روشنی، وہ برکت، وہ دعاؤں کی قبولیت، وہ مغفرت اور وہ رحمت خود اپنے ہاتھوں سے مٹا دیتا ہے۔ یہ وقت بہت قیمتی ہوتا ہے، خاص طور پر رجب کے مہینے میں، کیونکہ یہی وہ راتیں ہوتی ہیں جن میں تقدیریں لکھی جاتی ہیں۔ یہ وہ راتیں ہیں جن میں ایک رات کی عبادت 1000 مہینوں کی عبادت سے بہتر ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر کوئی بندہ اس مقدس وقت میں گناہ کر کے خود کو شیطان کے قریب لے جائے تو وہ اپنا سب کچھ کھو دیتا ہے۔ اس کے دل سے نور ختم ہو جاتا ہے، اس کی زندگی میں برکت ختم ہو جاتی ہے، اس کی روزی کم ہونے لگتی ہے، اس کی دعاؤں کا اثر ختم ہو جاتا ہے، اس کی عبادت بے روح ہو جاتی ہے، اور سب سے بڑھ کر اس کا دل سخت ہو جاتا ہے۔ میری پیاری بہنوں، سوچو، کیا تم اپنے ہی ہاتھوں سے اپنی رحمتیں مٹانا چاہو گی؟ کیا تم چاہو گی کہ وہ وقت جو تمہیں اللہ کے قریب لا سکتا تھا وہی وقت تمہیں اللہ کی ناراضی میں ڈال دے؟ کیا تم چاہتی ہو کہ تمہارا وہ وقت جب تمہارے مقدر میں برکتیں اور رحمتیں لکھی جا رہی ہیں تمہاری اپنی نادانی کی وجہ سے ختم ہو جائے؟ یہ وقت کھیلنے کا نہیں، غفلت میں پڑنے کا نہیں، بلکہ یہ وہ وقت ہے جب تمہیں اللہ کے قریب ہونا ہے، جب تمہیں اپنے نصیب کو بہتر بنانا ہے، جب تمہیں اپنے قسمت کے اچھے فیصلے لکھوائے جانے ہیں۔ اگر تم نے وہ وقت بیکار گزار دیا تو کل تمہارے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا سوائے پچھتاوے کے۔ ابھی وہ وقت باقی ہے، تھوڑا سا وقت ہے جب تک موت تمہارے پاس نہیں آئی، ابھی وقت باقی ہے، سنبھل جاؤ، کیونکہ جو لمحہ آج تمہارے پاس ہے وہ کل تمہارے نصیب میں نہیں ہوگا۔ کل تم پچھتاؤ گی لیکن پچھتانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کل تم رو لو گی لیکن رونے کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ تمہارا وقت ہاتھ سے نکل چکا ہوگا۔ تم بہت زیادہ پچھتاؤ گی لیکن پچھتانے سے کیا ہوگا؟ کچھ نہیں، یہ کبھی نہیں ہوگا۔ اس لیے اگر تم نے اپنی راتیں غفلت میں گزار دیں، اگر تم نے دنیا کو اپنی آخرت پر ترجیح دی، تو قبر وہ خوفناک جگہ بن جائے گی جہاں صرف چیخو پکار ہوگی۔ زندگی ایک لمحے میں بدل سکتی ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ تم اسے بدلنا چاہو۔ جو لوگ دنیا کے پیچھے دوڑ رہے ہیں وہ ایک دن تھک کر گر جائیں گے، لیکن جو لوگ اللہ کے در پر جھکتے ہیں وہ کبھی نہیں گریں گے، کیونکہ جو اپنے رب کے سامنے جھک جاتا ہے دنیا اس کے سامنے جھکنے پر مجبور ہو جاتی ہے۔ جو راتوں کو جاگ کر اپنی قسمت کے دروازے کھول لیتا ہے وہی دنیا کو فتح کرتا ہے، اور آخر میں کامیاب وہی ہوتا ہے۔ لیکن جو اپنی راتیں خواہشات میں برباد کر دیتا ہے وہ اپنی تباہی خود لکھتا ہے۔ کیا تم نے کبھی سوچا ہے کہ کامیابی کا راز کیا ہے؟ یہ وہ سجدے ہیں جو رات کے سکوت میں کیے جاتے ہیں، یہ وہ آنسو ہیں جو دنیا کی نظروں سے چھپ کر بہائے جاتے ہیں، یہ وہ دعائیں ہیں جو تہجد کے لمحات میں مانگی جاتی ہیں، جب آسمان کے دروازے کھلے ہوتے ہیں اور زمین پر رحمتیں برس رہی ہوتی ہیں۔ مگر افسوس کہ کچھ لوگ ان لمحات کی قدر نہیں کرتے۔ کچھ لوگ تہجد کے وقت اپنے رب کو راضی کرنے کی بجائے اپنی نفسانی خواہشات میں رہتے ہیں، کھو جاتے ہیں۔ کچھ لوگ رجب کی برکتوں کو پکڑنے کی بجائے اپنی راتیں بستر پر گزار دیتے ہیں۔ سوچو، وہ وقت جب اللہ خود پکارے کہ کون ہے جو مجھ سے مانگے، اور تم اس وقت کسی اور راہ پر ہو۔ وہ لمحہ جب جنت کے دروازے کھولے جا رہے ہوں اور تم اپنی قسمت کے دروازے بند کر رہے ہو۔ دنیا ختم ہو جائے گی، یہ حسن، یہ دولت، یہ طاقت سب مٹی میں دفن ہو جائے گا، مگر جو راتیں اللہ کے نام پر گزری ہوں